बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख एहसान असलम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि करंट सिचुएशन जो है बांग्लादेश में वो ये है कि वहाँ पर मुसलसल 15 साल एक हुकूमत थी जिसको ख़त्म कर दिया गया है। और ये सबसे दिलचस्प बात ये है कि ये जो इनकलाब आया है वो आम आवाम की तरफ से आया है, स्टूडेंट्स की तरफ से आया है। इसके पीछे ख़ास कोई सियासी जमात नहीं है। इस टाइम मेरे साथ एक पाकिस्तानी बंगाली मौजूद है जो कि इस सारा जो करंट सिचुएशन चल रही है बांग्लादेश में इसके बारे में ये कॉलम भी लिखते रहते हैं। मुख्तलिफ नेशनल अखबार में ये कॉलम लिख चुके हैं और इनको अवार्ड भी मिल चुके हैं। इस हवाले में इनके पास बहुत नॉलेज है। इनसे इंशाल्लाह इस बारे में हम बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपका नाम? हैदर अली सर मेरा नाम है और मैं एक पाकिस्तानी बंगाली हूँ। ज़िला चकवाल से मेरा ताल्लुक़ है। आप ये बताइएगा कि जो करंट सिचुएशन इस टाइम चल रही है बांग्लादेश में, आज से कुछ मंथ पीछे हम चले जाएँ तो कुछ सोच भी नहीं सकता था कि बांग्लादेश जैसे मुल्क में ये सिचुएशन होगी। ये इनकलाब कैसे आया, इसके बारे में हमारे देखने वालों को बताएं। सबसे पहले तो देखना पड़ेगा कि जी इसके पस मंज़र हक़ाइक़ क्या हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है 1971 में बांग्लादेश और पाकिस्तान दोनों अलग हो गए, लेकिन उसके बाद बांग्लादेश गवर्नमेंट की तरफ से 1971 में जंग लड़ने वाले जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको नवाजना शुरू किया गया। और उसके बाद यह कि कोटा सिस्टम राइज किया गया जिसमें 1/3 अक्सरियत उन लोगों को दी जाने लगी जॉब्स की कि जो बांग्लादेश में जिनके आबा अजदाद ने फ्रीडम फाइट की थी या आज़ादी के लिए जंग लड़ने वाले थे। अब ये जो तहरीक शुरू हुई ये अभी कोई नई तहरीक नहीं है, ये 2017-18 से जारी है। स्टूडेंट्स का कहना ये था कि मेरिट की बेस पे जॉब दी जाए और इस कोटा सिस्टम को ख़त्म किया जाए। उसके बाद बांग्लादेशी गवर्नमेंट का जो स्टांस है इस पे वो एक इंतहाई वायलेंट रहा। उन्होंने इसको ताकत से दबाने की कोशिश की, ऑपरेशन किया गया और इसमें कई जो है ना सैकड़ों की तादाद में सबसे बड़ी जो कुर्बानी जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो अबू सईद का था। अबू सईद जो है वो पुलिस के सामने आए, उन्हें शहीद किया गया। उसके बाद ये है कि काफ़ी हलाकतें हुई उसके अंदर और उसके बाद ये ज़ोर पकड़ती गई तहरीक और एक बांग्लादेश हुकूमत की तरफ से वर्ड यूज़ किया गया रज़ाकार का, जिस पे फिर बंगालियों ने आमी कौन तुमी कौन रज़ाकार एक वर्ड यूज़ हुआ जिससे बांग्लादेश में गद्दारी की अलामत कहा जाता है। अब मैं नाज़रीन को थोड़ा ये इन्फॉर्मेशन में इजाफ़ा कर दूँ। रज़ाकार कौन थे? रज़ाकार अल-बदर अल-शम्स ये एक एलिमेंट्स बनाए गए। पाकिस्तान सिविल आर्म्ड फोर्सेस का क़याम किया गया था 71 में। आर्मी ने बिहारी और गैर बंगालियों को और कुछ बंगालियों को मिला के ताकि एक मिलिट्री जद्दोजहद की जाए और बांग्लादेश ना बन सके, उन लोगों को रज़ाकार कहा जाता है। तो जब ये स्टूडेंट्स को ताना दिया गया तो इस बात ने उनकी हुब्बुल वतनी को भी ठेस पहुँचाई और ये फिर एक पुरतशद्दुद तहरीक शुरू हो गई। उसके बाद आर्मी चीफ़ जो वहाँ के इस वक्त के मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं उनकी जानिब से स्टूडेंट्स की तहरीक को सपोर्ट किया गया और वो बिहाइंड द सीन मुकम्मल स्टूडेंट्स के साथ मौजूद थे। कल अल्टीमेटम दिया गया शेख हसीना वाजिद को कि आप विदिन 45 मिनट्स रिज़ाइन करें और बांग्लादेश को लीव करें। और ये एक इनकलाब था स्टूडेंट्स की तरफ से कि जिसके बाद एक 15 साल मुसलसल एक कह लें कि ये अमरीत भी थी। अच्छा, एक बात इसमें क्लियर कीजिएगा कि जो मेन इनको मसला था स्टूडेंट्स को वो यही था कि कोटा सिस्टम को ख़त्म किया जाए, इसके अलावा उनको मेजर कोई एतराज़ नहीं था। उसके अलावा एक एतराज़ ये था कि जो गवर्नमेंट वहाँ पे कायम थी वो एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हम उसे नहीं कह सकते, क्योंकि उसके बाद 2014 में जो इलेक्शंस हुए, उसके बाद 2018 के इलेक्शंस आप देख लें, उसमें बांग्लादेश गवर्नमेंट ने धांधली भी की और उसमें कई ऐसे एलिमेंट्स थे धांधली के अलावा भी जिसमें फ़ोर्सफुली किया गया और अपोजिशन जमातों ने बाइकाट किया। तो वो इस गवर्नमेंट से भी तंग थे लोग, क्योंकि मुसलसल एक ही चेहरा बार बार देख रहे थे और उसके बाद कई पाबंदियाँ लगी हुई थी। और पाकिस्तान के साथ बांग्लादेश की आवाम मोहब्बत करती है, लेकिन शेख हसीना गवर्नमेंट में कई मसाइल पैदा हो गए। सबसे बड़ा मसला ये था कि डायरेक्ट फ़्लाइट्स को बंद कर दिया गया। उसके अलावा वार क्राइम का ट्राइब्यूनल जिसे इंटरनेशनल सतह पे बंद किया गया था उसे दोबारा से ज़िंदा किया गया। उसमें जमात इस्लामी के कई लोगों को जो है वो फांसी दी गई, शहीद किया गया। तो यानी कि नफ़रत की फ़िज़ा एक कायम थी। लेकिन अब इन सारे सिनेरियो को देखने के बाद ये होप की जा सकती है कि हालात बेहतर हों। खालदा ज़िया या स्टूडेंट्स लीडर्स जो भी हुकूमत आएगी बांग्लादेश में अच्छे हालात होंगे और वो पाकिस्तान के लिए बेहतर होंगे। अच्छा, दुनिया में हैदर भाई बहुत से ऐसे ममालिक हैं जहाँ के लोग उस सिस्टम से तंग हैं और वहाँ पे इनकलाब लाना चाह रहे हैं, तो सिर्फ बांग्लादेश ही ऐसा मुल्क क्यों बना है कि आप क्या बेसिक वजह समझते हैं जो ये इनकलाब लाने में कामयाब हुए हैं? सर देखें, एक हिस्ट्री है। अगर आप बांग्लादेश की तारीख़ को देखें, इस वक्त दुनिया की 3rd लार्जेस्ट एंड ओल्डेस्ट नेशन बंगाली कौम है। और 1757 को देखें, नवाब सिराजुद्दीन दौला के साथ लड़ी गई है जंग। थोड़ा सा मैं ऐड करना चाहूँगा कि अगर हम ये स्टेटमेंट दें हम कि ये जो बंगाली हैं, ये जो बांग्लादेश है, ये दुनिया की वो वाहिद कौम है जिन्होंने एक सदी में 3 दफ़ा आज़ादी हासिल की है, तो क्या ये दुरुस्त होगा? बिल्कुल, इसमें नहीं 3 दफ़ा नहीं, ज़्यादा है। मैं आपको उसमें बता देता हूँ। 1857 में जब जंग आज़ादी लड़ी गई, उसके बाद 1905 में तकसीम बंगाल हुआ। जो तकसीम बंगाल था वो पहली आज़ादी थी।
اس خطۂ بنگال کی مسلم بنگال اور انڈین بنگال الگ ہوا، ہندو اور مسلم بنگال دونوں الگ ہو گئے۔ 1906 میں قیام یہ جو آپ کی مسلم لیگ کا قیام ہوا نواب سراج الدین دولہ کے، جو ہے وہ بوڑھی گنگا کے کنارے ایک پاکستان بنانے کی جو بنیادی جو آپ فکر کہہ لیں، سوچ کہہ لیں یا تنظیم، وہ وہاں سے شروع ہوئی، ڈھاکہ سے ہی۔ اس کے بعد 1947 میں دوسری آزادی، تقسیم بنگال کے بعد دوسری آزادی بنگلہ دیش نے حاصل کی، تیسری آزادی بنگلہ دیش نے 1971 میں حاصل کی، اور چوتھی جو آزادی ہے جسے ڈکلیئر کیا جاتا ہے وہ 5 اگست 2024 کو ہے، کہ جو ایک شیخ حسینہ واجد سے بھارت نواز گورنمنٹ سے حاصل کی۔ اچھا، انٹرنیشنل میڈیا جو آپ دیکھ رہے ہیں، ہم سب انٹرنیشنل میڈیا کو فالو کرتے ہیں، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ایسی بھی طاقتیں تھیں جو کہ ملک سے باہر سے بھی اس تحریک کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہی تھی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس بات میں صداقت ہے؟ سر دیکھیں، اب اس میں صداقت کا تو نہیں کہا جا سکتا، ایک ایلیمنٹ ہے پاکستان سے محبت کا۔ بنگلہ دیش میں جو پاکستان نواز کہہ لیں یا پاکستان سے محبت کرنے والے افراد ہیں، ان کا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہے۔ لوگ انڈیا کو ایڈمائر نہیں کرتے۔ میری اپنی چونکہ جو کنورسیشن بنگلہ دیشی اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہوتی ہے یا وہاں کے جو لیڈرشپ کے ساتھ ہے، وہ لوگ زیادہ تر جو وہاں کی جماعت اسلامی ہے، خالدہ ضیاء کے جو ہیں یا نیشنلسٹ جو لوگ ہیں، وہ ایڈمائر یہی کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جتنے مسائل پاکستان میں ہیں اور جتنے عذاب اس وقت پاکستان میں ہمارے شروع ہوئے ہیں، بجلی کے بل ہے، مہنگائی ہے، ہمارا کوئی ادارہ یا ہماری حکومت ان معاملوں میں انٹرفیئر کرے، ایسا کوئی پاسبل مجھے تو نہیں نظر آتا۔ اچھا، یہ جو کرنٹ سچویشن بن گئی ہے، اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں سے کتنا ٹائم لگے گا بنگلہ دیش کو ایک نارمل کنڈیشن میں جانے میں؟ اچھا، اس میں یہ ہے کہ نقصانات بہت ہوئے ہیں کافی۔ یہ ہے کہ سرکاری املاک کو نقصان پہنچا، وہاں پہ پلوں کو نقصان ہوا، سڑکوں کو نقصان ہوا، انفراسٹرکچر کافی تباہ ہو گیا۔ ان کو سنبھلنے میں کم سے کم بھی 4 سے 5 سال لگ جائیں گے۔ اسٹیبلٹی آئے گی، اس کے بعد یہ آہستہ آہستہ دنیا کے ساتھ دوبارہ چیزیں جو ہے وہ آ جائیں گی، کیونکہ بنگالی قوم کے اندر ایک ہے کہ بنگالی قوم باشعور قوم ہے اور ان کا انقلاب دیر پا رہتا ہے۔ اگر آپ 71 کے سینیریو کو دیکھیں تو وہ کافی ایک جب ان کے اوپر ہارڈ شپس ہوئی، ملٹری آپریشنز ہوئی، لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اگر ان کا جو گورنمنٹ کا سٹرکچر ہے وہ اگر جمہوریت کا ہو اور جمہوریت کو ہی قائم رکھیں تو یہ جو حالات بنے ہیں یہ نہ بنتے؟ اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو مس ہینڈلنگ ہے۔ جی جی، ابھی آپ دیکھ لیں جس طرح پاکستان میں جماعت اسلامی کا دھرنا ہے، انتہائی پرامن دھرنا ہے، اور گورنمنٹ بھی اس پہ فورس نہیں یوز کر رہی۔ لیکن بنگلہ دیش میں یہ کیا گیا کہ بجائے اس کے کہ اس کو بیٹھ کے حل کیا جاتا، انہوں نے آپریشن اسٹارٹ کیا۔ وہی غلطی جو پاکستان نے 1971 میں کی، شیخ حسینہ واجد نے 2024 میں کر دی۔ فورس کیا، پاور کو یوز کیا، اریسٹ کیا، لوگوں کو ڈسپیئر کیا، جبری گمشدگیاں ہوئیں، شہادتیں ہوئیں، اور آپ کے سامنے ساری سچویشن ہے۔ اچھا، مختلف ہمارے پاس فیکٹ اینڈ فگرز میڈیا بتا رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 200 تک جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، اس میں ہلاکتیں ہوئی ہیں، کچھ 500 بھی کہہ رہے ہیں، تو آپ کی اطلاعات کے مطابق اندازاً کتنے لوگ جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار گئے ہیں ساری تحریک میں؟ اب دیکھیں، جو ہمارے پاس بنگلہ دیش کے ساتھ جو اطلاعات ہیں اس میں 950 کا فگر بتایا جا رہا ہے۔ 950 کا فگر بتایا جا رہا ہے کہ اتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اس میں زخمی بھی ہیں، اور اس کے بعد جو انفورس ڈسپیرنسز ہیں، یعنی کہ جن لوگوں کو جبری گمشدہ کیا گیا ہے، ان کی بھی ابھی تفصیلات آنا باقی ہیں۔ پھر اس کے بعد جو اریسٹ ہوئے ہیں اور جو زخمی ہیں، یعنی کافی ڈیٹیلز اب آئیں گی۔ جیسے یہ سینیریو تھوڑا یہ ہے کہ حالات کنٹرول میں ہوں گے، ابھی بھی وہاں پہ حالات کنٹرول میں نہیں ہیں۔ اچھا، لاسٹ میں میرا آپ سے سوال ہے اس ٹاپک سے ہٹ کے کہ آپ پاکستان میں رہتے ہیں اور آپ ایک بنگالی پاکستانی ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو جو رائٹس پاکستان میں رہ کے ملنے چاہیے وہ مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے ہیں؟ پاکستان کے اندر اس وقت 20 لاکھ بنگالی کمیونٹی آباد ہے، اور کراچی کے اندر صرف 116 بستی ہے، باقی بھی مختلف پاکستان کے علاقوں میں ہماری کمیونٹی آباد ہے۔ ہمیں کہہ لیجئے کہ ابھی تک وہ حقوق نہیں ملے۔ آئیڈینٹی کارڈ ابھی نادرا کی ریسنٹ مجھے ایک رپورٹ دی گئی تھی کہ 1,92,000 بنگالیوں کے آئی ڈی کارڈ کو بلاک کیا گیا، 21,000 کو سسپیکٹ۔ کیا ایلیگیشن لگائی گئی؟ ایلیگیشن یہ ہے کہ جی بنگالیوں سے 1971 کے ثبوت مانگے جاتے ہیں، جبکہ ہمارے